पाकिस्तान पहला इस्लामी मुल्क चांद पर, स्पार्को और आईएसटी हमारा फख्र। पाकिस्तानी साइंसदानों ने दुनिया को हैरान कर दिया। अमेरिका और यूरोप परेशान, हिंदुस्तान में सफ़े मातम। पाबंदियों से बचने के लिए नाम चीन का, खर्चा और टेक्नोलॉजी पाकिस्तान की। वो कौन था कि जिसकी ईमेल पर यह काम शुरू हुआ? उर्दू कवर के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, 3 मई 2024 का दिन हर पाकिस्तानी के लिए इंतहाई एजाज और फख्र का दिन था, क्योंकि उस दिन पाकिस्तान ने आई क्यूब कमर के नाम से चांद तक सैटेलाइट भेजने का मिशन कामयाबी से तय कर लिया। पाकिस्तान चांद पर मिशन भेजने वाले मुल्कों में छठा और इस्लामी मुल्कों में पहला इस्लामी मुल्क बन गया है। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इसमें हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तान ने यह सारा काम चीन की सरजमीन से क्यों किया। क्या पाकिस्तान जो एक एटमिक कुव्वत है, वो इस काबिल भी नहीं कि चांद पर अपना सैटेलाइट भेज सके? और ये मिशन पाकिस्तान को दुनिया में क्या मकाम दिलवाएगा? आने वाले वक्त में पाकिस्तान खलाई तहकीक में कहां खड़ा होगा? पाकिस्तान टेक्नोलॉजी में यूरोप का मुकाबला करने के काबिल कैसे होगा? और वो लोग जो हकीकत के नाम से वीडियो बनाकर जानबूझकर एक सोचे समझे मंसूबे के तहत इंडियन प्रोपेगेंडे का हिस्सा बनकर अपने ही मुल्क का नुकसान कर रहे हैं, उनकी असल हकीकत भी हम आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। तो प्यारे दोस्तों, ये सैटेलाइट मिशन 3 मई को पाकिस्तान के वक्त के मुताबिक तकरीबन 2:27 पर चीन के रोबोटिक खलाई जहाज चोंग ई-6 के साथ विनचांग स्पेस लॉन्च साइट हिनान से खला में भेजा गया। दरअसल चीन ने यह प्रोग्राम 2007 में शुरू किया और इसे चीनी अफसानों की चांद देवी के नाम से मंसूब किया। यह मिशन 5 से 6 दिन में चांद तक पहुंच जाएगा और अपना काम तकरीबन 53 दिनों में मुकम्मल कर लेगा। और इसके बाद शुरू होगा असल काम, जिसका दर्द अभी से हिंदुस्तान महसूस कर रहा है और कल से उनकी चीखें सुनाई दे रही हैं। आपको बताते चलें कि चीन के ताउन से भेजे जाने वाले मिशन की तैयारी में पाकिस्तान के खलाई तहकीक करने वाले इदारे आईएसटी और स्पार्को ने अहम किरदार अदा किया। आईएसटी में आई क्यूब कमर पर काम करने वाली टीम के नौजवानों के लिए ये खास तौर पर फख्र का लम्हा है। आइए जानते हैं कि पाकिस्तान और चीन का मुश्तरका खलाई मंसूबा मुमकिन कैसे हुआ। आईएसटी में इस मिशन पर काम करने वाली टीम के रुकन प्रोफेसर डॉक्टर खुर्रम रशीद ने वॉइस ऑफ अमेरिका से गुफ्तगू करते हुए बताया कि चीन ने अपनी एक तंजीम के मेंबर ममालिक को पेशकश की कि वो चीन के चांद मिशन चोंग ई-6 के साथ अपना छोटा सैटेलाइट खला में भेज सकते हैं। ये एक बहुत बड़ी पेशकश थी, क्योंकि चांद पर कोई भी मिशन या सैटेलाइट भेजना बहुत ही ज्यादा महंगा काम है। हत्ता के जमीन के गिर्द या मदार में भी अगर कोई स्यारा भेजा जाए तो इसके लिए बहुत ज्यादा पैसा चाहिए। डॉक्टर खुर्रम ने इस पेशकश पर चीनी हुकूमत को ईमेल की, जिस पर चीनी हुकूमत ने पाकिस्तान को इस प्रोग्राम में शामिल करने पर रजामंदी जाहिर कर दी और यूं 2 साल पहले इस पर काम का आगाज हुआ। हम अपने नाजरीन की मालूमात में इजाफे के लिए बताते चलें कि पहला अमरीकी मिशन अपोलो 11 जो चांद पर भेजा गया था, उसका खर्चा $335 मिलियन था और अब चांद पर मिशन का खर्चा एक अंदाजे के मुताबिक लगभग $5.4 बिलियन तक पहुंच चुका है। नाज़रीन ग्रामी, चीन ने मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया है। पाक चीन दोस्ती अब जमीनी सरहदों से निकलकर खलाओं का सफर तय करती चांद तक जा पहुंची। इस मिशन की मदद से हम साइंसी तहकीक, तकनीकी तरक्की और खलाई तहकीक से मुतल्लिक तालीमी मंसूबों में आगे बढ़ सकेंगे और पाकिस्तान के पास तहकीक के लिए अपनी सैटेलाइट से ली जाने वाली चांद की तस्वीर भी होंगी। नाज़रीन ग्रामी, आई क्यूब कमर एक छोटा सैटेलाइट है जिसका वजन 6 किलोग्राम के करीब है। इसमें 2 ऑप्टिकल कैमरे लगे हैं जो चांद की सतह की तस्वीर लेने के लिए इस्तेमाल होंगे। इसमें 12 वोल्ट की बैटरी है जो सूरज की रोशनी और हरारती तवानाई के जरिए सैटेलाइट को चलाती रहेगी और 3 माह तक ये खला में मौसमियाती तब्दीलियों के साथ साथ चांद की तस्वीर पाकिस्तान में मौजूद इदारे स्पार्को को भेजता रहेगा। दोस्तों, क्यूब सैटेलाइट्स छोटे मसनूई स्यारों की एक किस्म है जो इल्मी इदारों के जरिए ज़ेरे ज़मीन मदार में तजुर्बाती और तहकीकी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता है, आमतौर पर 1000 किलोमीटर से कम ऊंचाई के साथ। लेकिन ये सैटेलाइट अब आला मदारों और इंतहाई दूर खलाई मिशन में भी इस्तेमाल की जा रही है। चांद जमीन से औसतन 3,84,000 किलोमीटर के फासले पर बैजवी यानी अंडे की शक्ल जैसे मदार में गर्दिश करता है। इतनी ज्यादा बुलंदी की वजह से छोटे सैटेलाइट्स के साथ बातचीत और कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है। पाकिस्तानी साइंसदानों ने टेस्टिंग और काबिलियत के मरहले से कामयाबी से गुजरने के बाद ही आई क्यूब कमर को चोंग ई-6 मिशन के साथ मुंसलिक किया। ये 5 दिन के बाद चांद के मदार में पहुंचेगा
اور اس کے بعد پاکستان کا سیٹلائٹ خلائی جہاز سے علیحدہ ہو کر مدار میں 3 سے 6 ماہ تک چاند کے اطراف چکر لگاتا رہے گا۔ یہ سیٹلائٹ 12 گھنٹے میں چاند کا ایک چکر مکمل کر لے گا۔ اس سیٹلائٹ کو مختلف مشنز کے لیے استعمال کیا جائے گا، جن میں زمین کا مشاہدہ کرنے، ماحول کا مطالعہ کرنے، ریموٹ، مواصلات، فلکیات اور نئی ٹیکنالوجی کے مظاہرے شامل ہیں۔ یہ سیٹلائٹ مشن پاکستان کے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے۔ پاکستان نے 1962 میں اپنا پہلا موسمیاتی راکٹ رہبر اول کامیابی سے خلا میں روانہ کیا تھا، لیکن اس کے باوجود ملک کا خلائی سفر انتہائی سست رہا۔ اس مشن سے پاکستان کے اسپیس پروگرام کو وسعت ملے گی اور مستقبل میں چاند پر جانے کی منصوبہ بندی ہو سکے گی۔ اس سیٹلائٹ سے حاصل کردہ تصاویر کو تحقیقی مقاصد کے لیے استعمال کیا جائے گا اور اس سے چاند کی سطح کے بارے میں مزید معلومات حاصل ہو سکیں گی اور ان قیمتی خزانوں کا پتہ چلے گا جن کے پیچھے امریکہ اور روس پڑے ہوئے ہیں۔ ناظرین گرامی، یہ سیٹلائٹ پاکستان کے لیے مستقبل میں خلا میں مشن بھجوانے میں بھی مددگار ہوگا۔ اس مشن کا ایک مرحلہ بہت حساس ہے، جس کے کامیابی سے ہونے کے نتیجے میں ہی معلومات مل سکیں گی اور پاکستان کو مستقبل میں خلا میں مشن بھیجنے کا اعتماد ملے گا۔ پاکستان میں اس شعبے میں آنے والے نوجوانوں کے لیے اس طرح کے منصوبوں کی بہت اہمیت ہے اور یہ اقدام مستقبل میں خلائی تحقیق میں بڑی کامیابی تک لے کر جائے گا۔ پاکستان نے 2013 میں iCube-1 روس سے زمین کے حصار میں بھیجا تھا، جو انسٹیٹیوٹ آف اسپیس ٹیکنالوجی نے تیار کیا تھا۔ iCube-1 سے پاکستانی سائنسدانوں کو حوصلہ ملا کہ ہم اب زمین کے مدار سے نکل کر چاند کے مدار میں سیٹلائٹ بھیج سکتے ہیں۔ سیٹلائٹ مدار میں بھیجنے کے لیے زیادہ قیمت خلائی جہاز کی ہوتی ہے، اور جب پاکستان کو یہ بغیر قیمت کے حاصل ہو گیا تو ہم نے اپنے سیٹلائٹ پر کام شروع کیا۔ IST نے اس پر 2 سال کام کیا اور پچھلے 7 ماہ سے اس کی آزمائش چلتی رہی اور الحمدللہ 3 مئی کو یہ محنت رنگ لے آئی۔ پیارے دوستو، اس سارے معاملے پر ایک آخری بات آپ سے شیئر کرتے چلیں کہ کچھ دوست پوچھتے ہیں کہ یہ مشن اگر پاکستان کا تھا تو چین کی بجائے پاکستان کے اندر سے کیوں نہیں بھیجا گیا، اور دوسرا اس میں اتنا خوش ہونے والی کیا بات ہے؟ تو ان دوستوں کے لیے عرض کرتے چلیں کہ ہر بات پبلک کرنے کے قابل نہیں ہوتی، مگر پھر بھی تھوڑی سی وضاحت ضروری ہے۔ ہم سمیت ساری دنیا جانتی ہے کہ ہم نے اپنے میزائلز کی رینج 3500 کلومیٹر رکھی ہے۔ اگر یہی مشن ہم پاکستان سے روانہ کرتے تو دنیا کے سامنے ہمارا یہ دعویٰ کہ ہمارے پاس صرف اتنی رینج کے راکٹس ہیں کہ جتنی بھارت کی حدود ہے غلط ثابت ہو جاتا۔ اگر ہم یہی مشن پاکستان سے روانہ کرتے تو امریکہ اور یورپ سمیت ساری دنیا کا پریشر ہم پر پڑتا کہ ہم نے اتنی لمبی رینج کے میزائل بنا رکھے ہیں جو پوری دنیا میں کسی بھی ملک کو ہٹ کر سکتے ہیں۔ دنیا پھر ہم سے یہ پوچھنے لگتی کہ بتاؤ کہ اتنی رینج کے میزائل بنانے کی تمہیں ضرورت کیوں پڑی اور ان کا ہدف کون ہے، اور یہ بھی بتاؤ کہ جو تم قرض لیتے رہے ہو کیا وہ اپنے میزائلز پروگرام کو طاقت دینے میں لگاتے ہو؟ اگر نہیں تو بین الاقوامی انرجی کمیشن کو اپنے پروگرامز کا آڈٹ کراؤ، بصورت دیگر پابندیوں کا سامنا کرو۔ دوسری طرف چین بہت پہلے ہی میزائل ٹیکنالوجی میں بین البراعظمی میزائل رکھنے والے ممالک کی صف میں شامل ہے۔ ایک بڑی معاشی طاقت ہونے کے باوجود چین کو امریکہ اور مغربی ممالک سے کافی زیادہ مزاحمت اور مخالفت کا سامنا ہے، جس کا مقابلہ کرنا پاکستان جیسے ترقی پذیر ملک کے لیے ممکن نہیں ہے۔ اگر چین دوستی کی خاطر اپنی زمین اور سپیس پاکستان کے لیے کھول دیتا ہے تو بطور پاکستانی ہمیں اپنی کامیابی ہضم کیوں نہیں ہوتی؟ اسی لیے سیانے کہتے ہیں کہ بہت سی باتیں ان کہی اچھی لگتی ہیں، جنہیں کہہ دینے سے پابندیوں جیسے مسائل کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے ملک کو ہر خطرے سے محفوظ رکھے اور دنیا کے ہر میدان میں پاکستان کا نام روشن کرنے میں سب کو اپنا کردار ادا کرنے کی توفیق دے۔ آمین ثم آمین۔